السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ، یہ فیض الادب کا ویڈیو نمبر 10 اور سبق نمبر 4 ہے. سبق نمبر 4 کا صرف ترجمہ باقی ہے، اس کے بعد سبق نمبر 5 ہم شروع کریں گے. یہ طالب علم نیک ہے. هذا المتعلم صالح. یہ عورت مسلمان ہے. هذه البنت مسلمتن. وہ مرد شریف ہے. ذلك الرجل کریم. یہ تولیہ نفیس ہے. هذا المنشف نفیس. وہ عورت حاضر ہے. تلك المرأة حاضرة. یہ علماء مسلمان ہے. ها ها أولئي العلماء مسلمون. هؤلاء العلماء مسلمون. وہ پانی ٹھنڈا ہے. ذلك الماء بارد. یہ دو قلم نئے ہیں. هذان القلمان. یہ دو قلم نئے ہیں، جدیدان. جدیدان. وہ دو انجن بہترین ہیں. تانکل قاطرتان جیدتان. یہ چٹائی بچھی ہے. هذا الحصير مبسوط. وہ دو تولیے لمبے ہیں. ذانک المنشفان طویلان. یہ دو روٹیاں ٹھنڈی ہیں. هذان الخبزان. هذان الخبزان باردان. وہ دو طالب علم شریف ہیں. ذا نکل متعلمانی متعلمانی کریمانی. ہم سبق نمبر 5 شروع کر رہے ہیں. سبق نمبر 5 مبتدا بترکیب اضافی. العبد غلام. غلام کا معنی غلام. ولد لڑکا. ولیدت نابالغ لڑکی. البحر سمندر. طاہر پاک. نبیہ ہوشیار. الدراجۃ سائیکل. السروال پائجامہ. جالس بیٹھنے والا. السلطان بادشاہ. نافع فائدہ مند. الابن بیٹا. قلم الحبری فونٹین پین. مندیلو رومال. الوسخ میلا. بوابت دروازہ. الدقیق آٹا. الشعیر جو. یہاں لکھا ہوا ہے مبتدا بترکیب اضافی، یعنی جو مبتدا بنے گا وہ مضاف اور مضاف الیہ سے مل کر بنے گا، ٹھیک ہے؟
सबक नंबर चार में क्या था कि जो मुब्तदा बन रहा था वो इसमें इशारा और मुशारुन इलैह से मिलकर बन रहा था, और सबक नंबर पांच में जो मुब्तदा बनेगा वो मुजाफ और मुजाफ इलैह से मिलकर बनेगा। अब हम तरकीब करते हैं। इब्नु जैदिन, एक मिनट, इब्नु जैदिन गुलामुन, यहाँ इब्न मुजाफ है और जैदिन मुजाफ इलैह है और मुजाफ मुजाफ इलैह मिल करके मुब्तदा बन रहा है, ठीक है। तो इब्नु जैदिन, इब्नु मुजाफ और जैदिन मुजाफ इलैह। इब्नु मरफू, इब्न मरफू लफजन मुजाफ, मरफू लफजन मुजाफ। मरफू क्यों? इसलिए कि मुब्तदा है और मुब्तदा मरफू होता है। लफजन इसलिए कि इसके इराब पर हम तलफ्फुज कर रहे हैं, तो मरफू लफजन मुब्तदा। और जैदिन मजरूर, मजरूर लफजन मुजाफिल है। ये था मुजाफ, इब्न मुजाफ और जैदिन मुजाफिल है। तो जैदिन मजरूर, मजरूर इसलिए कि मुजाफिल है और मुजाफिल है मजरूर होता है। लफजन इसलिए कि इसके जर पर हम तलफ्फुज कर रहे हैं, लफजन इसका इराब लफजन आ रहा है, महलन या तकदीरन नहीं है। और मुजाफिल है, ये मुजाफिल है, तो मुजाफ अपने मुजाफिल से मिलकर मुब्तदा। यहाँ पे तनवीन नहीं आया है, दो पेश नहीं आया है, हम एक पेश पढ़ रहे हैं, तनवीन नहीं, इसलिए कि मुजाफ पर तनवीन नहीं आता है। गुलामुन मरफू, मरफू लफजन खबर, मरफू लफजन खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। अब्दुल्लाह आलिमुन, अब्दु मरफू लफजन मुजाफ, इसमें जलालत या लफ्ज अल्लाह, मजरूर, मजरूर लफजन मुजाफ इलैह, मुजाफ अपने मुजाफ इलैह से मिलकर मुब्तदा आलिमुन खबर। अब्दुर रसूली नबीहुन, यहां देखे अगर हम नाम मुराद लेंगे अब्दुल्ला तो इस तरह तर्जमा करेंगे, अब्दुल्ला आलिम है, ठीक है। इब्नो जैदिन गुलामुन, जैद का बेटा गुलाम है। अब्दुल्लाह आलिमुन, अब्दुल्ला आलिम है। और अगर दोनों को अलग अलग मुराद लें, यानी अब्द को अलग लें और इसमें जलालत को अलग, तो अब्दुल्लाह अल्लाह का बंदा आलिम है। अगर इसको हम नाम समझ रहे हैं, नाम मुराद लेते हैं, यहाँ इरादा नाम का करते हैं, तो अब्दुल्लाह आलिम है कहेंगे, वरना अल्लाह का बंदा आलिम है। अब्दुर रसूली नबीहुन, अब्दु मरफू, मरफू लफजन मुजाफ, अर रसूली मजरूर लफजन मुजाफिल है, ठीक है। मुजाफ मुजाफिल मिलकर मुब्तदा नबीहुन, सिफत मुशब्बा, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, और हुआ जमीर का इराब मरफू महल्लन, तो हुआ जमीर मरफू महल्लन फायल, सिफत मुशब्बा अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला होकर के मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर गया हुआ। ये जमीर राजे है किसकी तरफ? मुब्तदा की तरफ। मा उल बहरी ताहिरुन, मा उ मुजाफ मरफू लफजन मुजाफ, मरफू क्यों? मुब्तदा है इसलिए मुब्तदा मुब्तदा मरफू होता है, लफजन इसलिए कि इसके रफा पर हम तलफ़ुज़ कर रहे हैं, इसका इराब लफजन आएगा, मुजाफ ये मुजाफ है। अल बहरी मजरूर लफजन मुजाफिल है, मजरूर इसलिए कि ये मुजाफिल है और मुजाफिल मजरूर होता है, लफजन इसलिए कि अगर इसका इराब लफजन आएगा, इसके रफा इसके जर पर हम तलफ़ुज़ कर रहे हैं और मुजाफिल है, मुजाफ अपने मुजाफिल से मिलकर के मुब्तदा। ताहिरुन सिगा इसमें फायल, ठीक है, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, हुआ जमीर, और ये जब भी गायब की जमीर आए तो हम मर्जा तलाश करेंगे, मर्जा ये मुब्तदा है, ठीक है। तो हुआ जमीर मरफू महल्लन, मरफू क्यों? इसलिए कि ये फायल बनेगा और फायल मरफू होता है, और महल्लन इसलिए इसका इराब महल्लन आएगा, महल्लन इसलिए कि ये मबनी है और मबनी का इराब महल्लन आता है। तो हुआ जमीर मरफू महल्लन फायल, तो ताहिरुन सिगा इसमें फायल अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया हो करके मा उल बहरी मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। दर्राजतुल बकरिन, दर्राजतु बकरिन जदीदतुन, दर्राजतु मरफू लफजन मुजाफ, मरफू क्यों? मुब्तदा है इसलिए मरफू, लफजन इसके रफा पर तलफुज कर रहे हैं इसलिए लफजन और मुजाफ। बकरिन मजरूर, मजरूर, मजरूर इसलिए कि ये मुजाफिल है, लफजन, लफजन इसलिए कि इसका इराब लफजन आ रहा है, इसके जर पर हम तलफुज कर रहे हैं और मुजाफिल है। तो दर्राज तो मुजाफ अपने मुजाफिल से मिलकर मुब्तदा, हम तनवीन नहीं पढ़ रहे मुजाफ पर, मुजाफ पर तनवीन, तनवीन हम नहीं लाते हैं मुजाफ पर, ठीक है। तो मुजाफ मुजाफिल मिलकर मुब्तदा। जदीदतुन,
جدیدتن صفت مشبہ، اس میں ہی ضمیر پوشیدہ فاعل، مونس کا صیغہ ہو، مونس کا صیغہ ہے نا، تو مونس کا صیغہ ہو تو ہی ضمیر نکالیں گے، اور مذکر ہو تو ہوا نکالیں گے، تو ہی ضمیر پوشیدہ فاعل. اب ہی ضمیر کا اعراب کیا ہوگا؟ تو مرفوع محلن، مرفوع اس لیے کہ یہ فاعل بنے گا جدیدتن، فائل بنے گا نا جدیدتن کا، تو اس لیے یہ فائل مرفوع ہوتا ہے، تو مرفوع. محلن اس لیے کہ ہی جو ضمیر ہے یہ مبنی ہے، اور مبنی کا اعراب محلن آتا ہے، تو ہی ضمیر مرفوع محلن فائل. جدیدتن صیغہ اسم فائل اپنے فائل سے مل کر، جدیدتن صفت مشبہ اپنے فائل سے مل کر، شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے، دراجہ تو بکرین کی مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. سروال امرن وسخن، سروال مرفوع لفظا مضاف، اور عمرن مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے مبتدا. وسخن، وسخن مرفوع لفظا صفت مشبہ، صفت مشبہ اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، اور ہوا ضمیر کا اعراب مرفوع محلن، تو کہیں گے صفت مشبہ اس میں ہوا ضمیر مرفوع محلن فاعل، صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر، شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے، مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. عبد السلطان جمیل، عبد مرفوع لفظا مضاف، السلطانی مجرور لفظا مضاف الیہ، ٹھیک ہے، مضاف مضاف الیہ مل کر کے مبتدا، جمیل مرفوع لفظا خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. منديل المرأة نفيس، منديل مرفوع لفظا مضاف، المرأة مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے مبتدا، نفيس مرفوع لفظا صفت مشبہ اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، اور یہ ہوا ضمیر راجے ہے مبتدا کو، ہوا ضمیر کا اعراب مرفوع محلن، مرفوع اس لیے کہ فائل بنے گا نفیسن کے لیے، نفیسن کا فائل ہے، اور فائل مرفوع ہوتا ہے، اس لیے ہوا ضمیر مرفوع ہے. اچھا، محلن اس لیے کہ یہ ضمیر ہے اور مبنی کا اعراب محلن آتا ہے، تو مرفوع محلن نفیسن کا فائل، نفیسن صفت مشبہ اپنے فائل سے مل کر، شیبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے، منديل المرأة مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. مفتاح الجنۃ الصلاۃ، جنت الصلاۃ، مفتاح الجنۃ، مفتاح مرفوع لفظا مضاف، الجنتی مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے مبتدا، الصلاۃ مرفوع لفظا، مفتاح مضاف، الجنتی مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر کے مبتدا، الصلاۃ مرفوع لفظا خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. مفتاح الصلاۃ وضوء. اچھا، ہم ترجمہ بھی کرتے چلتے ہیں. ابن زید غلام، زید کا بیٹا غلام ہے. عبداللہ عالم، عبداللہ عالم ہے. عبدالرسول نبی، عبدالرسول ہوشیار ہے. ماء البحر طاہر، سمندر کا پانی پاک ہے، دریا کا پانی پاک ہے. دراجۃ بکرین، یہاں دراجۃ بکرین، الف لام داخل نہیں اس لیے ہم نے بکرین تنوین ہم نے لایا، تو دراجۃ بکرین جدیدتن، بکر کی سائیکل جدیدتن نہیں ہے. سروال عمرن وسخن، عمر کا سروال پائجامہ میلا ہے. عبد السلطان جمیل، عبد السلطان یعنی غلام کا، بادشاہ کا غلام، عبد مطلب بندہ، غلام تو بادشاہ کا غلام، جمیل خوبصورت ہے. منديل المرأة نفیس، عورت کا رومال نفیس، نفیس ہے. مفتاح الجنت، جنت الصلاۃ، جنت کی چابی نماز ہے. مفتاح الصلاۃ وضوء، مفتاح الصلاۃ وضوء، نماز کی کنجی یا چابی کیا ہے؟ وضوء، وضوء ہے. اس کی ترکیب، مفتاح الصلاۃ، مفتاح مرفوع لفظا مضاف، الصلاۃ مجرور لفظا مضاف الیہ، وضوء مرفوع لفظا خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اس میں خبریہ ہوا. مفتاح الصلاۃ مبتدا، وضوء خبر. رسول اللہ رؤوف، رسول اللہ، رسول مرفوع لفظا مضاف، اس میں جلالت مجرور لفظا مضاف الیہ، مضاف مضاف الیہ مل کر مبتدا. رؤوف صفت مشبہ، اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، ہوا ضمیر کا اعراب مرفوع محلن، راجع ہے کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف، تو رؤوف صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر، شبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے، مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صلی اللہ علیہ وسلم، صلی فعل ماجی ہے، صیغہ واحد مذکر غائب، اس میں جلالت مرفوع لفظا ذوالحال، ذوالحال
आगे तरकीब आ जाएगी, जुलहाल हाल की तरकीब आगे आ जाएगी, अभी सुन लें फिलहाल। तो सल्ला फेले माजी, इसमें जलालत मरफू लफजन लफजन, इसके रफा पर हम तलफुज कर रहे हैं ना, अल्लाहु सल्लल्लाहु, तो मरफू लफजन जुलहाल ताला। फेले माजी सेगा वाहिद मुजक्कर गायब, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, राजे है किसकी तरफ, इसमें जलालत जुलहाल की तरफ, और ये ताला फेले माजी है, इससे पहले कद महजूफ निकालते हैं वगैरह वगैरह, तो ये बन जाएगा हाल, ये जुमला फेलिया होकर के हाल लफ्ज अल्लाह के लिए। तो सल्ला फेले माजी, इसमें जलालत मरफू लफजन जुलहाल ताला फेले माजी सेगा वाहिद मुजक्कर गायब, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल ताला फेले माजी, ताला फेल अपने फायल से मिलकर के जुमला फेलिया होकर इसमें जलालत यानी जुलहाल का हाल, ठीक है, जुलहाल का हाल, और जुलहाल अपने हाल से मिलकर, जुलहाल हाल मिलकर के सल्ला फेले माजी का ये फाइल बन जाएगा, ठीक है। आइन जार्रा अला जार्रा, हा जमीर मजरूर महलन, ठीक है, तो जार मजरूर मिलकर के सल्ला फेले माजी से मुतालिक कर देंगे, तो सल्ला फेले माजी अपने फाइल और मुतालिक से मिलकर जुमला फेलिया हो करके ये क्या बन जाएगा, मातूफ अलैह। वाव हरफ अतफ सल्लमा फेले माजी, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, फेले माजी अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला, फेले माजी अपने फायल से मिलकर के जुमला फेलिया होकर मातूफ, और मातूफ मातूफ अलैह मिलकर जुमला मातूफा मोतरजा हुआ। कलमुल हिब्री जदीदुन, कलम कलमु मरफू, एक मिनट, कलमु मरफू लफजन मुजाफ, अल हिब्री मजरूर लफजन मुजाफ अलैह, मुजाफ मुजाफ अलैह मिलकर के मुब्तदा, जदीदुन सिफत मुशब्बा, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, हुआ जमीर कह रहा मरफू महलन, मरफू इसलिए कि ये फायल है और फायल कह रहा फायल मरफू होता है, और जब भी गायब की जमीर आ जाए मर्जा तलाश करेंगे, तो मर्जा कलम हिब्र है, ठीक है, तो हुआ जमीर मरफू महलन, जदीदुन सिफत मुशब्बा का फायल, सिफत मुशब्बा अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया होकर के कलम हिब्र मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबरिया हुआ। बवाबतुल मदरसती मफ्तूहतुन, बवाबतु मरफू लफजन मुजाफ, अल मदरसती मजरूर लफजन मुजाफिल है, मुजाफ मुजाफिल है मिलकर के मुब्तदा, ठीक है, मफ्तूहतुन सिगा इसमें मफूल, इसमें हिया जमीर पोशीदा नायब फाइल, इसमें मफूल है तो इसमें मफूल में हम नायब फाइल निकालते हैं, और इसमें फाइल में जो जमीर निकालते हैं वो फाइल की जमीर निकालते हैं, और हिया जमीर हमने निकाला इसलिए कि ये मफ्तू हतुन है, मोनस का सेगा है, तो इसलिए हमने हिया जमीर निकाला, तो मफ्तू हतुन सेगा इसमें मफूल, इसमें हिया जमीर पोशीदा फायल, और हिया जमीर कह रहा मरफू महलन, ये हिया जमीर मरफू है और महलन है, तो हिया जमीर मरफू महलन फायल, तो सेगा इसमें मफूल अपने फायल से मिलकर, सेगा इसमें मफूल अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया हो करके ये खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर यह हुआ। दकीकु शईरी नाफिउन, दकीकु मरफू मरफू लफजन मुजाफ, अशरी मजरूर लफजन मुजाफिल है, मुजाफ मुजाफिल है मिलकर के मुब्तदा, नाफिउन सिगा इसमें फायल, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, हुआ जमीर कह रहा हुआ जमीर मरफू महलन फायल, ठीक है, तो और ये राजे है मुब्तदा की तरफ, तो नाफिउन सिगा इसमें फायल अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया हो करके मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर यह हुआ। वलदुल आलिमी जालिसुन, वलदु मरफू लफजन मुजाफ, अल आलिमी मजरूर लफजन मुजाफिल है, मुजाफ मुजाफिल है मिलकर मुब्तदा, जालिसुन सिगा इसमें फायल, इसमें हुआ जमीर पोशीदा फायल, हुआ जमीर मरफू महलन फायल, सिगा इसमें फायल अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया होकर के, वलदुल आलिमी मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर यह हुआ, और हुआ जमीर यह गायब की जमीर है, इसका मर्जा मुब्तदा वलदुल आलिमी है, ठीक है। वलीदु वलीदतु जैदिन नबीहतुन, वलीदतु जैदिन, वलीदतु मरफू लफजन मुजाफ, जैदिन मजरूर लफजन मुजाफिल है, मुजाफ मुजाफिल मिलकर मुब्तदा, नबी हतुन, नबी हतुन सेगा इसमें सिफत मुशब्बा, इसमें हिया जमीर पुशीदा फायल, तो सिफत मुशब्बा, सिफत मुशब्बा अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया होकर के जैदिन शिबे जुमला इस्मिया होकर के मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर यह हुआ। साअतु खालिदिन समीनतुन, साअतु साअतु मरफू लफजन मुजाफ, खालिदिन मजरूर लफजन मुजाफिल है, मुजाफ मुजाफिल है मिलकर मुब्तदा, समीनतुन सिफत मुशब्बा, इसमें हिया जमीर पोशीदा फायल, और ये राजे है मुब्तदा की तरफ, और इसका इराब हिया जमीर मरफू महलन फायल, तो सिफत मुशब्बा अपने फायल से मिलकर शिबे जुमला इस्मिया हो करके मुब्तदा की खबर, मुब्तदा अपने खबर से मिलकर जुमला इस्मिया खबर यह हुआ। वलदो वलदो बकरिन सबीगुन, वलदो मुजाफ,
مرفوع محلن مضاف، بکرین مجرور لفظن مضافلہ، مضاف مضافلہ مل کر مبتدا، سبیگن صفت مشبہ اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل جو راجع ہے کس کی طرف؟ مبتدا کی طرف، اور ہوا ضمیر کہہ رہا مرفوع محلن، مرفوع اس لیے کہ یہ فاعل بنے گا صفت مشبہ کا، اور فاعل مرفوع ہوتا ہے، محلن اس لیے کہ مبنی ہے، مبنی کا اعراب محلن آتا ہے. یہ بار بار میں اس لیے دہرا رہا ہوں تاکہ آپ کے ذہن میں بیٹھ جائے، ٹھیک ہے؟ آگے ہم اتنا جو ہے تکرار نہیں کریں گے. ہوا ضمیر مرفوع محلن فاعل، صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شیبہ جملہ اسمیہ ہو کر کے مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. صراط الدین قویم، صراط مرفوع لفظن مضاف، دینی الدینی مجرور لفظن مضافل ہے، مضاف مضافل ہے مل کر کے مبتدا، قویم صفت مشبہ اس میں ہوا ضمیر پوشیدہ فاعل، ہوا ضمیر مرفوع محلن فاعل، پوشیدہ مرفوع محلن فاعل راجح ہے مبتدا کی طرف. تو قویم صفت مشبہ اپنے فاعل سے مل کر شبہ جملہ اسمیہ ہو کر مبتدا کی خبر، مبتدا اپنے خبر سے مل کر جملہ اسمیہ خبریہ ہوا. اب ہم ترجمہ کر لیتے ہیں، ترجمہ ہمارا رہ گیا ہے، ہم یہ سب کر لیے تھے. ایک سیکنڈ، ولیدت زیدن، ولیدت زیدن نبیحتن زید کی لڑکی ہوشیار ہے، ساعت خالدن سمینتن خالد کی گھڑی قیمتی ہے، ولد بکرین سبیگن خالد کا لڑکا سبیگن بچہ ہے، صراط الدین قویم دین کا راستہ سیدھا ہے. تو ترجمہ باقی ہے، ترجمہ آپ خود سے کریں، ٹھیک ہے؟ کاپی میں کاپی لے لیں اور خود سے اس میں ترجمہ کریں، اور جتنا آتا ہے اتنا کریں، اور نہیں آتا ہے اس کو رہنے دیں، اور پھر جو ہے نیکسٹ ویڈیو میں اس کو دیکھیں اور اس کو سمجھیں، اور اعراب لگا کر کے ترجمہ کریں. مثال کے طور پر زید کا غلام ہوشیار ہے، تو آپ اعراب لگائیں اس میں، غلامو اس پر رفع دے، یہ نہیں کہ صرف غلام بول دیے ہو گیا، نہیں، غلامو غلامے غلامہ کیا ہوگا، آپ اعراب دیں اور اعراب کے ساتھ جو ہے آپ ترجمہ کریں. زیدین ہے تو زیدین میں آپ جو ہے زیر دیں تاکہ پتہ چلے، تنوین دے تاکہ پتہ چلے کہ ہاں. تو اعراب لگا کر کے آپ ترجمہ کریں، اور جتنا آتا ہے اتنا کریں، اور باقی جو ہے چھوڑ دیں، نیکسٹ ویڈیو میں اس کو دیکھے سمجھے، ٹھیک ہے؟